वाह क्या शानदार घोड़े हैं। आओ, तालूत ने कहा। हम थैले एक जगह रख कर इन घोड़ों की तरफ बढ़ गए। कबायली घोड़ों के साथ हमें भी दिखने लगे थे। इन कदावर और तंदुरुस्त और तवाना लोगों में हम शहरी झींगे अजीब लग रहे थे। बहरहाल उन्होंने हमें आगे आने का रास्ता दे दिया था। क्या ये घोड़े बराए फरोख्त हैं? तालूत ने पूछा, और एक बड़ी बड़ी मूंछों वाले बुलडोजर ने गर्दन घुमाकर हमारी तरफ देखा। वो हमें देखता रहा, फिर इसके होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। जाहिर है मंडी में आए हैं, फरोख्त के लिए आए होंगे। खरीदोगे क्या? उसने कहा। जाहिर है मंडी में आए खरीदने के लिए ही आए होंगे। क्या कीमत है इनकी? तालूत ने इस अंदाज में कहा। मगर तुम इनका क्या करोगे बाबू? तुम लोग तो मशीनों पर सवारी करो, कबायली ने तंजिया अंदाज में कहा। तुम्हें इन बातों से क्या सरोकार? घोड़े बेचो। तालूत ने भी हकारत से जवाब दिया। ये घोड़े आला नस्ल के हैं, कम नस्ल के लोगों को अपनी पीठ पर नहीं बैठने देते बाबू। ओहो, इसका मतलब है कि तुमने आज तक इनकी पुष्प पर सवारी नहीं की। मेरे अलावा कौन है जो इनकी पीठ पर बैठ सके? सुनो बाबू, इनकी कीमत 20-20 हजार रुपए है। मगर तुम इनमें से किसी पर सवारी कर सके तो मैं तुम्हें ये घोड़े मुफ्त दे दूंगा। मारे जाओगे? हाँ, तुम्हारे कबीले में हमारे जैसा एक सवार भी नहीं निकलेगा। तो आ जाओ, खान की जुबान है। जोरा खान आला नस्ल से है। अगर तुमने इनकी सवारी कर ली तो दोनों घोड़े तुम्हें मुफ्त दे दूंगा। ये पठान का वादा है। जोरा खान ने पुरजोश लहजे में कहा। ठीक है खान। तालूत ने कोट उतार कर मेतर बढ़ा दिया, फिर आसीने चढ़ाने लगा। लेकिन इसी वक्त जोरा खान सीना ताने हुए इसके सामने आ गया। लेकिन सुनो, अगर तुम घोड़े की सवारी ना कर सके, अगर गिर पड़े, तो तुम दोनों को सारे कपड़े उतार कर बस्ती से निकलना पड़ेगा, ताकि इसके बाद तुम किसी पठान से घोड़े खरीदने की बात ना करो। तुम्हारी हर चीज जोरा खान की मलकियत होगी। मंजूर है, तालूत ने कहा। सुन लिया तुम लोगों ने? जोरा खान फिर किसी की बात नहीं मानेगा। शर्त हो चुकी है। आओ। जोरा खान ने एक घोड़े की लगाम पकड़ी और फिर इसकी पुष्प पर हाथ रख दिया। इसके बाद उसने लगाम तालूत के हाथ में दे दी। यहाँ इस किस्म के तमाशे शायद आम होते थे, इसलिए लोग काय की तरफ फट गए। उन्होंने मैदान छोड़ दिया। घोड़े के तेवर बहुत खतरनाक थे। इसकी आंखें वहशत से सुर्ख हो गई थी। शायद जोरा खान ने अभी तक इसकी पुष्प इस्तेमाल ही नहीं की थी, और सूरत हाल ये थी कि अगर इनकी पुष्प पर हाथ भी रखा जाता तो वो भड़क उठते थे। लेकिन मैं पुरस्कून निगाहों से तालूत को देख रहा था। मैं जानता था कि ये इसके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। तालूत ने घोड़े की लगामें पकड़ ली थी। घोड़ा चुकन्ना था और पंतीरे बदल रहा था। अगर इसकी पुष्प पर मक्खी भी बैठ जाती तो खड़ा हो जाता था। लेकिन तालूत ने अभी तक इसकी पुष्प की तरफ बढ़ने की कोशिश नहीं की थी। जोरा खान फखरी अंदाज में घोड़े को देख रहा था, और ये बात सिर्फ मैंने ही महसूस की थी कि लगामों के सिरे के बल तालूत के हाथ पर लिपटते जा रहे थे। इस तरह वो अपना हाथ घोड़े के चेहरे तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा था। लोग दिलचस्पी से बकौल उनके इस शहरी झींगे की उछल कूद देख रहे थे, जिसके बारे में इन्हें यकीन था कि वो कपड़े उतरवा कर ही जाएगा। लेकिन अचानक बिजली से चमक गई। तालूत का हाथ, जो अब घोड़े के चेहरे तक पहुंच चुका था, अचानक मुड़ा और घोड़े की गर्दन टेढ़ी हो गई। घोड़े ने गर्दन सीधी करने की कोशिश की, लेकिन इस लाहौती कुवत के सामने इसकी एक न चल सकी। इसकी गर्दन इस हद तक मुड़ गई कि अचानक वो एक सिमत लुढ़क गया और काफी जोरदार आवाज के साथ जमीन पर गिरा। इसके साथ ही तालूत ने इसकी लगाम ढीली छोड़ दी और घोड़े ने संभल कर उठने की कोशिश की, लेकिन अब वो गिरे हुए घोड़े पर सवार हो गया था। और जब घोड़े ने फुर्ती से करवट ली और पांव टिकाकर उठा तो तालूत इसकी पुष्प पर था। तमाशाइयों के मुंह से सिर्फ एक आवाज निकली और वो खामोश हो गए। घोड़ा भला की उछल कूद कर रहा था, लेकिन तालूत इसकी पुष्प पर इस तरह सवार था जैसे इसकी पुष्प ही का एक हिस्सा हो, और फिर बुलाकर घोड़े ने हार मान ली। इसकी उछल कूद सुस्त पड़ गई। तालूत इसके कसबल का जायजा ले रहा था। फिर इसने घोड़े को एड़ दी और मैदान के चक्कर लगाने लगा। दूसरे लम्हे चारों तरफ से तालियां गूंज उठी। लोग नारा हाय तस्कीन बुलंद कर रहे थे और जोरा खान का चेहरा फीका पड़ गया था। तालूत इसके सामने घोड़ा ले आया, फिर इसकी पुष्प से नीचे उतर आया। लेकिन जोरा खान हमारी तोका के बरखलाफ बहुत आला ज़र्फ निकला। उसने तालूत के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, खुश रहो जवान, खान की तरफ से शर्त जीतने पर मुबारकबाद कबूल करो। और हम हैरान रह गए। हमारा ख्याल था कि गुस्सा वाला इंसान गड़बड़ जरूर करेगा, मुमकिन है हालात बिगड़ जाए और झगड़ा मोल लेना पड़े, लेकिन वो बाज़रफ इंसान था। उसने फन की दाद दी थी। तालूत घोड़े से उतर कर आया। वो गौर से जोरा खान को देख रहा था। खान जुरक ने दूसरे घोड़े की लगाम भी तालूत के हाथ में थमा दी। शुक्रिया खान जुरक, ये तो मजाक की बात थी। वैसे मैं तुम्हारे घोड़े खरीदना चाहता हूँ, मुझे ये बहुत पसंद है। इनकी कीमत ले लो। जे खुदा का कसम, क्या बोलता यार, हम शर्त हार गया। घोड़ा अब तुम्हारा है, बेचने का क्या सवाल? खान ने कहा। नहीं खान, हम घोड़ों की कीमत अदा करेंगे। खान इस कीमत पर थूकेगा भी नहीं जो इसकी जुबान खराब करेगा। घोड़ा अब तुम्हारा है। खान आंखें निकाल कर बोला। बहरहाल तालूत ने बहुत कोशिश की, लेकिन खान ने घोड़ों की कीमत का एक पैसा भी वसूल नहीं किया। मजबूर होकर हम घोड़े लेकर चल पड़े। अजीब है तेरी दुनिया यार, यहाँ किस शक्ल में कौन है पता ही नहीं चलता। तालूत ने गर्दन हिलाते हुए कहा। घोड़ों के दिमाग दुरुस्त हो गए थे। हमने इन पर सामान के थैले मजबूती से कसे। अब हम सफर के लिए तैयार थे, लेकिन तय ये किया गया था कि हम अगली सुबह सफर करेंगे, इसलिए रात के कैंप का बंदोबस्त करना था। इसके लिए हमने खुली जगह मुंतखब की और वहीं बिस्तर लगा दिया। बिस्तर के लिए हमने नरम खाले खरीद ली थी। खाने से फारिग होकर हम अपने बिस्तरों पर लेट गए। तालूत काफी देर तक जुरा खान और कबाहाने के मालिक के बारे में गुफ्तगू करता रहा। वो इस दिलकश इलाके के बारे में भी बातें कर रहा था। फिर हमें नींद आ गई। सुबह को पहले तालूत ही जागा। अभी उजाला पूरी तरह नहीं फूटा था। बहुत खूबसूरत मंजर था। मैं भी जाग गया। उठो, तैयारियां करें, रोशनी होने से कबल हमें ये सरहद पार कर लेनी है। तालूत ने कहा और मैं उठ गया। हम जुर्रिया से फारिग हो गए। नाश्ते के बारे में तय किया गया था कि रास्ते में करेंगे। चुनाचा हम घोड़ों पर सवार होकर चल पड़े। कदावर घोड़े अब बिल्कुल राम हो गए थे और जरा भी शरारत नहीं कर रहे थे। चुनाचा हमने
سست روی سے علاقہ چھوڑ دیا اور پہاڑوں کے درمیان سفر کرنے لگے۔ ناہموار پتھروں پر گھوڑے زیادہ تیز نہیں چل سکتے تھے، ہمیں بھی کسی مخصوص جگہ پہنچنے کی جلدی نہیں تھی، اس لیے ہم اطمینان سے آگے بڑھتے رہے۔ ناہموار پتھروں سے ڈھکا ہوا ٹکڑا زیادہ طویل نہیں تھا، تھوڑی دیر کے بعد ہموار لیکن چٹیل راستہ آ گیا۔ ہمارے دونوں سمت بلند و بالا پہاڑ تھے، ہم ان کے درمیان چل رہے تھے۔ یہ راستہ آگے چل کر پتلا ہوتا گیا تھا، یہاں تک کہ آگے چل کر دونوں پہاڑ مل گئے تھے اور راستے میں ان کے نیچے ایک سرنگ کی شکل اختیار کر لی تھی، لیکن یہ سرنگ زیادہ طویل نہیں تھی۔ دوسری طرف روشنی نظر آ رہی تھی، لیکن ہم نے جو ہی سرنگ سے سر نکالا، اچانک ایک فائر کی آواز پہاڑوں میں گونج اٹھی۔ بسم اللہ، طالوت نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہم دونوں نے پھرتی سے اپنے اپنے پستول نکال لیے، ہم نے گھوڑے آڑ میں کر لیے تھے اور تیز نگاہوں سے چاروں طرف دیکھ رہے تھے، اور پھر سامنے کی پہاڑی سے ہم نے ایک سفید رنگ کے گھوڑے کو نیچے اترتے دیکھا۔ اس کی پشت پر کوئی سوار تھا، لیکن جب وہ ہمارے سامنے آیا تو ہم چونک پڑے، حیرانی سے ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگے۔ یہ کیا بہانے کا بوڑھا مالک تھا، اس کے سرخ اور سفید چہرے پر عجیب سے تاثرات تھے۔ چند ساتھ کے بعد ہمارے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا، اس نے رائفل ہاتھوں میں پکڑی ہوئی تھی۔ تو تم نے میری بات نہیں مانی، اس نے سرد لہجے میں کہا۔ ہم نے اسی وقت کہہ دیا ہان، طالوت نے لاپرواہی سے کہا۔ مگر اس طرف موت ہے، بوڑھے نے ہاتھ اٹھاتے ہوئے کہا۔ ہم موت کا شکار کرتے ہیں، ہم موت کی تلاش میں سرگرداں ہیں۔ جوانی منظور ہوتی ہے، لیکن میرے بوڑھے تجربے سے فائدہ اٹھاؤ لڑکو، اس طرف نہ جاؤ، میں تمہاری منت کرتا ہوں۔ ہم عہد کر چکے ہیں ہان کہ تمہارے بیٹے کے قاتلوں سے بدلہ ضرور لیں گے اور عہد توڑنے کے لیے نہیں ہوتے، لیکن تمہارا اس سے کوئی رشتہ نہیں تھا، تم میرے لیے اجنبی ہو۔ انسانیت کا رشتہ سب سے بڑا ہوتا ہے ہان، تم نے بے بسی سے کہا تھا کہ تم بوڑھے ہو چکے ہو اور اپنے بیٹے کا انتقام نہیں لے سکتے۔ ہم نے تم سے کہا تھا کہ ہم تمہارے بیٹوں کی جگہ ہیں اور ہم اپنے بھائی کا بدلہ ضرور لیں گے، بس اس کے بعد تم کچھ بھی کہتے ہم اپنا عہد ضرور پورا کریں گے۔ تم کیسے بیٹے ہو، بوڑھے بابا کی بات نہیں مانتے؟ ہان نے دونوں ہاتھ پھیلا کر کہا۔ وہ بہت متاثر نظر آ رہا تھا۔ اس کے علاوہ ہم تمہاری ہر بات مان لیں گے ہان، ہمیں ہمارا عہد پورا کرنے دو۔ دشمن بہت ہونہار ہے، ان کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ دشمن اگر ہونہار نہ ہو تو اسے مقابلہ کرنے میں کیا لطف آئے گا خان، طالوت نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ بوڑھا خان بے بسی سے ہمیں گھورنے لگا۔ کئی منٹ اسی طرح گزر گئے، پھر اچانک بوڑھے کے چہرے سے خون ابلنے لگا، اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی، بھی اس نے رائفل بند کی اور پاگلوں کی طرح دھاڑا۔ میں آ رہا ہوں سرتاج خان، میں آ رہا ہوں۔ بوڑھے شہباز کی رگوں کا خون پھر سے جوان ہو گیا ہے۔ ہوشیار سرتاج خان، ہوشیار، مظلوم رحمان کا خون آج پھر جاگ اٹھا ہے، میں اپنی بہو کو لے کر آؤں گا۔ روزانہ میری عزت ہے، میری عزت میرے گھر میں ہی محفوظ رہے گی۔ اور بلا شبہ ہم نے بوڑھے خان کے چہرے پر پہلے سے زیادہ توانائی دیکھی، اس کے اندر ایک عجیب سا جوش پیدا ہو گیا تھا۔ پھر وہ گھوڑے سے نیچے اتر آیا اور اس نے دونوں ہاتھ پھیلا کر ہمیں گلے سے لگا لیا۔ آؤ میرے بچوں، میرے سینے سے لگ جاؤ، تم نے شہباز کو پھر سے جوان کر دیا اور میرا چوڑا سینہ میرے بیٹے کے سر کا لمس بھول چکا ہے۔ آؤ میرے سینے پر سر رکھ دو تاکہ رحمان کی یاد کے ہم پھر سے ہرے ہو جائیں اور میں اپنے دشمنوں کے لیے زیادہ خطرناک ہو جاؤں۔ آؤ میرے بچوں۔ اور ہم دونوں گھوڑوں سے اتر آئے۔ بوڑھے خان نے ہم دونوں کو سینے سے بھینچ لیا، پھر کوشش کے باوجود اپنی سسکیاں نہ روک سکا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا تھا۔ بے مشکل تمام ہم نے اسے سہارا دیا اور ایک چٹان کے پاس لے آئے۔ ہم نے اپنے گھوڑے یوں ہی چھوڑ دیے تھے۔ چٹان کے پاس بیٹھ کر بھی بوڑھا روتا رہا۔ پورے 8 سال گزر گئے صاحب ہمارے بیٹے کی موت کو۔ رحمان خان ہمارا اکیلا بیٹا تھا، اس کے بعد ہم اولاد کو ترس گیا۔ ہم آج آخری بار رو دیا ہے، آج آخری بار رویا ہے، خدا قسم اس کے بعد ہماری آنکھوں سے آنسو نہیں، آگ نکلے گا، آگ، اور اس آگ میں سرتاج خان کی پوری بستی جل جائے گی۔ تم دیکھنا، یہ شہباز خان کا وعدہ ہے۔ وہ سسکیاں لیتے ہوئے بولا۔ ہم تمہارے ساتھ ہیں شہباز خان، خدا تم لوگ کو زندگی دے، اس نے آنسو پوچھتے ہوئے کہا۔ تم ادھر کیسے نکل آئے تھے خان بابا؟ طالوت نے پوچھا۔ تم لوگ کو بھول جاتا، تم نے ایسا بات بولا تھا کہ ہمارے دل پر زخم لگ گیا تھا، ہم نے اسی کو دکان چھوڑ دیا، پھر تمہارا پیچھا کرتا رہا۔ ہم اس وقت بھی تمہیں دیکھ رہا تھا جب تم نے زور خان کے گھوڑے کو قابو میں کیا، خدا کا قسم ہم تم سے دور تھا مگر ہم نے خوب زور زور سے تالیاں بجایا تھا۔ تم لوگ جو تیاریاں کر رہے تھے اس سے ہمیں یقین ہو گیا کہ تم غیر علاقے میں ضرور جائے گا، مگر ہم سوچتا تھا کہ تم شہر کا لوگ کمزور ہوتا ہے، تم ادھر آزاد نہیں رہ سکے گا۔ پھر جب تم نے گھوڑے کو گرا لیا تو خدا کا قسم ہم منہ کھول کر رہ گیا، پھر ہم نے سوچا کہ تم معمولی لوگ نہیں ہے۔ پھر ہم اپنا بی بی کے پاس آیا اور اس کو اپنا سب بات بولا تو اس نیک وقت نے ہم کو غیرت دلایا، بولا تم لوگ رحمان خان کا بدلہ لینے جا رہے ہو اور ہم گھر میں بیٹھا ہے۔ تب ہم نے طے کیا کہ ہم ادھر جائے گا، ہم بھی تمہارے ساتھ ہوگا۔ ہم نے جلدی جلدی سارا انتظام کیا، پھر ہم ادھر پہنچ گیا، تمہارا انتظار کرنے لگا۔ طالوت نے مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھا، بولا خان شہباز کا ساتھ ہمارے لیے اور دلچسپ ہوگا، کیا خیال ہے؟ یقیناً، میں نے بادل ہنستا کہا۔ تم نے ناشتہ کر لیا خان؟ ابھی نہیں، شہباز نے سادگی سے جواب دیا۔ تو آؤ ناشتہ کریں۔ طالوت بولا۔ خان جلدی سے اپنے گھوڑے کی طرف بڑھ گیا اور اس وقت کا ناشتہ ہم نے خان کے ساتھ لائے سامان میں سے کیا۔ وہ پنیر اور روٹی لایا تھا۔ ناشتے سے فارغ ہو کر ہم نے سفر کی تیاریاں کی، پھر گھوڑے پر سوار ہو گئے۔ گھوڑے دوڑانے کی ضرورت نہیں محسوس کی گئی تھی، ہم اطمینان سے چل رہے تھے۔ آپ لوگ نے اپنے نام نہیں بتائے؟ آپ جو نام لیں خان شہباز، طالوت نے کہا۔ اگر تم خان کے لباس میں ہوتا تو ہم تمہیں دلیر خان اور اس کو دلاور خان بولتا۔
शहबाज खान ने मुस्कुराते हुए कहा, यह बात है हान तो अभी लो। तालूत ने कहा और घोड़े से उतर पड़ा। हान शहबाज ने भी घोड़ा रोक लिया था। तालूत ने थैले से मकामी लिबास निकाला, मुझे भी इशारा किया। बदमाश तालूत सरहदी लिबास पहनने के बाद बिल्कुल पठान नजर आ रहा था। खुद मैंने भी यही लिबास पहन लिया और खान हमें अपने लिबास में देकर खिल उठा। चे खुदाया, तुम लोग बिल्कुल पठान लग रहा, इसने मसरूर अंदाज में कहा। अब मेरा नाम दिलेर खान और इनका नाम दिलावर खान। ठीक है, हम यही नाम लेगा, खान शहबाज ने खुश होते हुए कहा। पूरा दिन हमने घोड़ों की पुस्त पर गुजारा। रास्ते में मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू होती रही थी। रास्ते के मनाजर बदलते रहे थे। कभी खुश और बेआबो गया पहाड़ियां नजर आती, कभी सब्जे से लदे हुए मैदान और कभी बर्फ पोश इलाके। यहाँ तक कि रात हो गई और इस वक्त हमने एक बुलंदोबाला बर्फ से ढकी हुई पहाड़ी के दामन में थे। वहीं एक मुनासिब जगह तलाश करके रात के कैंप का बंदोबस्त किया गया। फिर रात के खाने का बंदोबस्त किया जाने लगा। खाने के बाद एक थर्मास से शहबाज खान ने कावा निकाला और कावा पीते हुए तारूत ने शहबाज खान से पूछा, क्या तुम हमें रहमान खान की मौत की तफसील नहीं बताओगे शहबाज खान? हाँ जरूर बताऊंगा, समझ लो मेरे बच्चों, बूढ़ा खान झूठ नहीं बोलेगा, जो कुछ कहेगा सच कहेगा। यकीनन, हमें इत्मीनान है। रहमान खान का उम्र 22 साल था। पहले हम लोग भी तासिया के इलाके में रहते थे। ये खूबसूरत बस्ती इस रास्ते पर है जिधर हम जा रहे हैं। तासिया से आगे 6 बस्तियां और पड़ती हैं जो आजाद इलाके में है। आखिरी बस्ती के दूसरी तरफ जुरात है। खान जुरात एक नेक दिल इंसान है। गो ये इलाका इसकी मलकियत नहीं है, ना ही कभी इसने इस पर बुरी निगाह डाली है। इसके बावजूद इस इलाके में मफादात का ख्याल रखता है। कभी ये बस्तियां क्या साली का शिकार हो जाती हैं या जल्जले से तबाहकारी होती है तो खान जुरात हमारी पूरी पूरी मदद करता है। आपकी बात नहीं मालूम, ये पहले यही होता था। तासिया में मेरी छोटी सी जमीन थी जिस पर काश्त करके मैं अपनी बीवी और बच्चे का पेट पालता था। मेरे 2 भाई भी थे, वो भी बस्ती में रहते थे। फिर तबाही ने हमारे घर में झांका और तासियाई के इलाके का एक बड़ा आदमी दौलत खान था। बड़ा कीना परवर खतरनाक आदमी था। इसके पास बहुत बड़ी जमीन थी। इसके मवेशी पूरे इलाके में सबसे ज्यादा थे। उसकी चारागाह भी सबसे बड़ी थी और इसके साथ साथ वो चोर भी था। रात की तारीकी में इसके आदमी गल्ला चुराने आ जाते थे और एक रात इसके 2 आदमी मेरे भाई गुलदार खान के घर चोरी करने आए। गुलदार को मालूम नहीं था इन चोरों में दौलत खान का सगा भाई भी है। गुलदार की राइफल ने दोनों चोरों को मौत की नींद सुला दिया। फिर दिन की रोशनी में पता चला कि दौलत खान का भाई भी चोरों में शामिल था। दौलत खान अपने आदमियों को लेकर गुलदार खान पर चढ़ाया, लेकिन जिरगे ने फैसला दिया कि चूंकि गुलदार खान ने इन्हें चोरी करते हुए हलाक किया था इसलिए गुलदार खान बेकसूर है। दौलत खान चला गया, लेकिन इसके दिल में बदले का ख्याल था। चनाचे एक शाम जब गुलदार खान अपने मवेशियों को ला रहा था, दौलत खान के आदमियों ने उसे गोली मारकर हलाक कर दिया। जिरगे ने इसे तलब किया, लेकिन वो साफ मुकर गया कि इसके आदमियों ने कत्ल नहीं किया। जिरगा इसका कुछ नहीं बिगाड़ सका, लेकिन मेरा छोटा भाई जुमरत खान जानता था कि गुलदार को दौलत खान के आदमियों ने मारा है और वो दौलत खान की ताक में रहा। हर एक दिन इसने दौलत खान को इसकी चिरागा में ललकारा, लेकिन बदकिस्मत इंसान दौलत खान को हलाक करने में कामयाब न हो सका और इसके आदमियों के हाथों मारा गया। दौलत खान ने इसकी लाश भिजवा दी थी और बताया कि वो किस तरह मारा गया। मैं शुरू से मनपसंद आदमी था, लेकिन दूसरे भाई की मौत पर मेरा खून खोल उठा। मैंने दौलत खान से कहा कि मैं इससे अपने भाइयों का इंतकाम लूंगा, लेकिन दौलत खान ने मुकदमा जिरगे के सामने रख दिया। इसने कहा कि इसे मुझसे खतरा है, इसलिए इसकी हिफाजत का बंदोबस्त किया जाए और जिरगे के बूढ़े अरकान ने फैसला किया कि मुझे बस्ती से निकाल दिया जाए। अमन की खातर उन्होंने उन्होंने मेरी मिन्नत की कि अमन की खातर मैं बस्ती छोड़ दूं और मुझे बस्ती छोड़नी पड़ी और मैं यहाँ चला आया। रहमान खान इस वक्त 8 साल का था और समझदार था। पूरे 10 साल तक हमने तासिया का रुख नहीं किया, लेकिन रहमान खान अपनी चची और उसके बच्चों को नहीं भूला था। जब वो 18 साल का था इसने तासिया जाने की इजाजत मांगी। मैंने इसे बहुत मना किया, लेकिन जिद्दी लड़का एक दिन छुप कर उधर निकल गया। वो तासिया पहुंचा और वहां अपने रिश्तेदारों से मिला। दुश्मनी खत्म हो चुकी थी क्योंकि मेरे भाइयों के बच्चों में कोई लड़का नहीं था जो इंतकाम लेता। वो आराम से रह रहे थे, लेकिन बदकिस्मत रहमान खान तासिया की एक लड़की से दिल लगा बैठा और फिर वो छुप छुप कर तासिया जाने लगा। बाद में मालूम हुआ कि वो लड़की दौलत खान की लड़की थी। वो भी रहमान खान से मोहब्बत करती थी, लेकिन दौलत खान के बेटे को ये बात मालूम हो गई। इसका नाम सरताज खान था। एक दिन इसने रहमान खान को गोली मार दी। दौलत खान ने मेरी आखिरी पूंजी भी छीन ली। मेरे रिश्तेदारों ने रहमान खान के खून आलूद कपड़े मेरे पास भिजवा दिए तो मैं पागल हो गया। मुझ बूढ़े के बदन में अब इतनी कुवत नहीं रह गई थी कि अपने बच्चे का बदला लेता। इसके बाद मैंने सब्र कर लिया। बूढ़े शहबाज खान की आंखों से आंसू बहने लगे। तालूत और मैं बहुत मुतासिर थे। फिर काफी देर के बाद तालूत ने पूछा, क्या तुम अपने बेटे की कब्र पर भी नहीं गए? मेरी बीबी ने नहीं जाने दिया, वो बहुत डरती थी। तुम्हारे पास रहमान की लाश क्यों नहीं आई? मेरे रिश्तेदारों ने बताया था कि रहमान की लाश बिल्कुल खराब हो चुकी थी। वो एक वीराने में पड़ा था। इस काबिल नहीं था कि इसकी लाश मेरे पास लाई जाती। चुनाचा उन्होंने उसे दफन कर दिया और मेरे पास सिर्फ कपड़े भेज दिए। गम न करो खान बाबा, हम इन सब से इंतकाम लेंगे, तालूत ने कहा। मैंने कभी किसी पर जुल्म नहीं किया मेरे बच्चों, मगर आज मैं उठ खड़ा हुआ हूँ। मैं बुजदिल नहीं हूँ, मैं मनपसंद था, लेकिन अब मैं एक से इंतकाम लूंगा। हम तुम्हारे साथ हैं बाबा, तुम मेरे मोहसिन हो। मैं तुम्हारे इस एहसान को कभी नहीं भूलूंगा। अगर तुम मुझे ना जगाते तो शायद मैं अपने बेटे के बदले की हसरत लेकर कब्र में जाता, लेकिन
लेकिन अगर मैं भी दौलत खान के हाथों मारा गया तो मुझे अफसोस नहीं होगा, मैं अपनी कोशिश में जान दूंगा। दौलत खान तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा शहबाज खान, तुम अकेले नहीं हो। मैं अमूमन खामोशी रहता था। बहरहाल मैं इस प्रोग्राम से भी नाखुश नहीं था। जिंदगी को हंगामों की जरूरत होती है और तालूत के साथ ये जिंदगी हंगामों से पुर थी। दौलत खान का इलाका यहाँ से कितनी दूर है? अभी लंबा सफर है, लेकिन परवाह नहीं। ठीक है, तालूत ने कहा। फिर हम सोने के लिए लेट गए। इस वीरान इलाके में मुझे नींद नहीं आ रही थी। सर्दी भी खासी थी, लेकिन सर्दी से बचाव के इंतजाम भी पूरे थे, इसलिए महसूस नहीं हो रही थी। मैंने देखा तालूत मजे से सो रहा है, अलबत्ता शहबाज खान जाग रहा था। शहबाज बाबा, मैंने उसे आवाज दी। जाग रहे हो दिलावर? हाँ बाबा, नींद नहीं आ रही, आओ बातें करें, बूढ़े ने कहा। मैं उठकर इसके करीब आ बैठा। वो तुम्हारा भाई है? सगा भाई नहीं, लेकिन भाइयों से ज्यादा है। चाचा का लड़का है? नहीं, मगर इसका शक्ल वो बिल्कुल तुम्हारे जैसा है। ये चीज हमारी दोस्ती का बायस बनी है। ओ, बूढ़े ने गर्दन हिलाई, फिर बोला, बहरहाल तुम्हारे बदन में दिलेर माँ बाप का खून है। मगर सुनो, तुमने बंदूक किधर से खरीदा है? हाँ। इससे पहले तुम्हारे पास हथियार नहीं थे? नहीं। क्या तुम लोग का निशाना अच्छा है? बस ठीक है। नहीं मेरे बच्चे, पहाड़ों में जिंदगी गुजारने वाले बंदूक के खिलाड़ी होते हैं। हमारे इलाके का बच्चा बच्चा सच्चे निशाने लगाता है। अगर तुम्हारा निशाना अच्छा नहीं है तो तुम्हें इसकी मशक करनी चाहिए। मशक कर लेंगे बाबा, कल सुबह पहला काम यही होगा। आपका निशाना तो बहुत अच्छा होगा बाबा। हाँ, मैं भी इसी इलाके में पैदा हुआ था। बूढ़ा हंसने लगा। ठीक है, हम आपसे कुछ सीख सकेंगे। मैंने कहा। बूढ़ा पुरतफक्कर अंदाज में गर्दन हिलाने लगा, फिर बोला, यहाँ से 10-12 मील दूर लालाजार है। यह शिको खान की बस्ती है। शिको खान दौलत खान का आदमी है। हमें इस बस्ती से हटकर गुजरना होगा। हम पहाड़ों के पीछे का रास्ता इख्तियार करेंगे ताकि दौलत खान पर अचानक जा पड़े। ठीक है बाबा। फिर काफी देर तक हम लोग गुफ्तगू करते रहे। फिर मुझे नींद आने लगी और मैं उठकर अपनी जगह आ लेटा। दूसरे दिन सुबह सुबह आंख खुल गई। शहबाज खान जाग उठा था। तालूत अभी तक सो रहा था। मैंने देखा कि शहबाज खान मोहब्बत भरी नजरों से तालूत को देख रहा है। मुझे देखकर मुस्कुराया, फिर मेरे सलाम का जवाब देते हुए बोला, तुम्हारा दोस्त बेहद न डर है। इन अजनबी पहाड़ों में इतने आराम की नींद सोना आम लोग के बस की बात नहीं है। हाँ, वो बेहद न डर है, मैंने जवाब दिया। हम लोग जुरिया से फारिग होने लगे। फिर तालूत भी उठ गया और फिर हम तीनों नाश्ता किया। फिर एक फिक्रमंद बुजुर्ग की तरह शहबाज खान ने कहा, मैंने मैंने तुम्हारे दोस्त से रात को निशाने की बात की थी। क्या तुम लोग मुझे अपना निशाना दिखाओगे? जरूर खान बाबा, तालूत ने कहा। हम अपनी राइफलें लेकर एक मुनासिब जगह चल पड़े। पहले हम आपका निशाना देखेंगे खान बाबा, तालूत ने कहा। हाँ हाँ जरूर, मगर अब हम बूढ़ा हो चुका है। फिर बहुत दूर एक ऊंची जगह कुछ निशान बनाए गए और बूढ़े खान ने इन पर कामयाब निशाने लगाए। बिलाशुबा इस उम्र में भी इसका निशाना काबिल दाग था। मैंने और तालूत ने दिल खोल कर तारीफ की। तब तालूत के इशारे पर मैंने राइफल संभाल ली। बिलाशुबा निशानेबाजी के बारे में मुझे कोई तजर्बा नहीं था। मैंने तालूत की तरफ देखा, उसने आंख मार दी। फिर उसने बूढ़े से कहा कि एक के बाद दिगरे छोटे छोटे पत्थर फिजा में उछाले और मुख्तलिफ सिमतों में उछाले। बूढ़ा हंसने लगा। मेरे हवास गुम हो रहे थे, लेकिन साफ तालूत तालूत है। बूढ़े खान ने मुख्तलिफ सिमतों में पत्थर उछाले और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हशमत ब्रदर्स के क्लर्क के खानदान में किसी ने बंदूक नहीं चलाई थी। बखुदा इन निशानों से मेरा कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन इसको मैं क्या करता। मेरी तुक्केबाजी ने तीनों पत्थरों के परखच्चे उड़ा दिए थे और बूढ़ा खान मुंह फाड़े मुझे देख रहा था। मेरी भी हिम्मत बढ़ गई थी। मैं जानता था कि मैं किसी तरफ भी गोली चला दूंगा, लगेगी निशाने पर ही। और वही हुआ। बूढ़ा हैरत से गुंग हो गया था। फिर जब मैंने राइफल रखी तो इसने मुझे सीने से लगा लिया। खुदा का कसम, ऐसा निशाना इससे पहले नहीं देखा। हमारा तो मगज खराब हो गया। समझ में नहीं आता ये निशानाबाजी कैसा है। बहरहाल इसके बाद तालूत ने अपनी निशानेबाजी दिखाई। उसके बारे में सिर्फ इतना ही कह देना काफी है कि वो तालूत की निशानेबाजी थी। बूढ़े खान का दिमाग खराब होकर रह गया था। वो पागलों की तरह हमें देख रहा था। फिर वो गर्दन हिलाते हुए बोला, तुम लोग इस दुनिया के इंसान नहीं मालूम होते। तुम्हारे साथ आने के बाद अब हमें भी यकीन होने लगा है कि हम अपना पुराना आरजू पूरा कर सकेगा। हम दोनों ने कोई जवाब नहीं दिया। आओ चलें, हमारी दूसरी मंजिल कच्ची सराय होगी, जहां से हमारे दुश्मनों का इलाका शुरू हो जाता है। कच्ची सराय अगर गुलबाग खान ही की मलकियत है तो फिर दौलत खान को हमारे आने की खबर मिल जाएगी। खान शहबाज ने घोड़े पर सवार होते हुए कहा। हम दोनों ने भी घोड़े संभाल लिए। फिर एक सिमत का तयन करके हम चल पड़े। बुलंदो बाला पहाड़ों के दरमियान 3 आदमियों का सफर। यह सफर बहुत दिलचस्प रहा था और फिर आने वाले लम्हात का तस्वर न जाने कौन से हंगामों से निपटना पड़े। तुमने कहा था खान बाबा के आजाद इलाके में जबरदस्त खतरा है। अभी तक तो एक भी फर्ज से मुलाकात नहीं हुई। रास्ते में तालूत ने कहा, इस धोखे में मत रहो ब्रदर। जिस इलाके से हम गुजर रहे हैं, इस इलाके के जिरगे के सरदार को हमारे बारे में इत्तला जरूर मिल गई होगी। खान ने कहा, अरे वो कैसे? पहाड़ों में छुपी हुई बहुत सी आंखों ने हमें देखा होगा। जिरगे को इत्तला की होगी, लेकिन हमें तो कोई नजर नहीं आया। खामोशी से गुजरने की इजाजत दे दी गई होगी, वरना इतनी आसानी नहीं होती, बूढ़े खान ने बताया। और हम खामोश हो गए। मुमकिन है बूढ़े खान का बयान दुरुस्त हो, मुमकिन है पहाड़ी रास्तों की ऐसी निगरानी होती हो। बहरहाल तवील सफर तय होता रहा। मौसम भी खुशगवार था, गर्मी का नाम निशान नहीं था। तेज रफ्तार घोड़े भी खुशो खुरम थे
اور آسانی سے سفر کر رہے تھے۔ بعض جگہ دشوار راستے آ جاتے لیکن گھوڑے بھی مقامی تھے ان راستوں کے عادی، اس لیے انہیں کوئی دقت نہیں ہو رہی تھی۔ پھر اچانک سورج ہمارے سروں سے غائب ہو گیا اور بادلوں کی دھند چھا گئی۔ موسم اور رنگین ہو گیا تھا، لیکن بوڑھے ہاں نے کئی بار گردن اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا تھا۔ بادل گہرے ہوتے جا رہے تھے۔ کیا ان پہاڑوں کی بارش خطرناک ہوتی ہے خان بابا؟ میں نے پوچھا۔ بارش نہیں، برف باری کہو، شہباز خان نے کہا۔ وہ تو کیا برف باری کے آثار ہیں؟ طالوت نے پوچھا۔ ہاں، ان علاقوں میں اچانک اور غیر متوقع طور پر برف باری شروع ہو جاتی ہے، پھر کئی کئی دن تک جاری رہتی ہے، نقشہ ہی بدل جاتا ہے۔ تم جن راستوں سے گزر کر دوسری طرف گئے ہو ان کا واپسی پر ان کا نام نشان نہیں ہوتا۔ خوب، طالوت نے پسندیدگی کے انداز میں گردن ہلائی۔ ہاں، بہت خوبصورت علاقہ ہے۔ در حقیقت ہم ایک حسین خطے میں سفر کر رہے تھے۔ پہاڑوں کا حسن نکھرا ہوا تھا، بادلوں کی کجلاہٹ میں ماحول بہت خوبصورت ہو گیا تھا۔ بادل گہرے ہوتے گئے، شہباز خان کے اشارے پر گھوڑے کی رفتار تیز کر دی گئی تھی۔ پھر ایک ایسی پہاڑی آئی جس کے اوپری حصے پر گول دائرے نما چٹان نظر آ رہی تھی، اس کے درمیان صاف کٹا ہوا سوراخ تھا، شاید یہ کسی قسم کا نشان تھا۔ وہ کٹاؤ قدرتی ہی معلوم ہوتا تھا۔ تب بوڑھے شہباز خان نے کہا، اس پہاڑی کے دوسری طرف کچی سرائے ہے، کوئی بستی ہے؟ ہاں، چھوٹی سی بستی جسے زغن خان نے آباد کیا تھا، اور پھر زغن خان کے بعد اس کا بیٹا اس کا مالک بن گیا، پھر اس کا پوتا گلباغ خان جو مکار بھی ہے بغیرت بھی، اس نے اپنی پھوپھی دولت خان کو دے دی تھی، اور دولت خان نے اس پر عنایات کی بارش کر دی، اور گلباغ خان خود بھی اس علاقے کا بڑا کہلانے لگا کیونکہ اسے دولت خان کی مدد حاصل تھی۔ یہ تو وقت بتائے گا، شہباز نے کہا، اور ہم خاموش ہو گئے۔ دائرے والی پہاڑی کی لمبائی کافی تھی، ہم گھوم کر اس کے دوسری طرف پہنچ سکے۔ دوسری طرف کا منظر ادھر سے زیادہ خوشگوار تھا، یہاں لہلہاتے کھیت نظر آ رہے تھے، کھیتوں کے دوسری طرف کچے پکے مکان خوبصورت کھلونوں کی مانند بکھرے ہوئے تھے، ان کی تعداد 200 کے قریب ہوگی۔ بعض مکانات کی چمنیوں سے لستا ہوا دھواں اٹھ رہا تھا۔ ہم نے گھوڑے روک لیے، شہباز خان عجیب سی نگاہوں سے بستی کو دیکھ رہا تھا، پھر اس نے ایک ٹھنڈی سانس لی، ہماری طرف دیکھنے لگا۔ کیا سوچ رہے ہو خان بابا؟ کچھ نہیں، اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ طویل عرصے کے بعد ایک بار پھر قسمت یہاں لے آئی ہے، لیکن سوچ رہا ہوں کہ اب میں کس قدر کلاش ہوں، میرے پاس کچھ بھی تو نہیں رہا۔ انسان کا سب سے بڑا سرمایہ اس کی اولاد ہوتی ہے، جس کے پاس یہ دولت بھی نہ رہے اسے زندہ رہنے کا کیا حق ہے؟ خدا نے مجھے ایک بیٹا دیا تھا، میں نے خود کو مطمئن کرنے کے لیے کہا تھا کہ شیر کا بیٹا شیر ببر ہوتا ہے، لیکن لوگوں نے میرا شیر مجھ سے چھین لیا۔ اب میرے پاس انتقام کے سوا اور رہ کیا گیا ہے؟ بوڑھے کی آنکھیں نم ہو گئی۔ تب طالوت نے اپنا گھوڑا آگے بڑھایا، شہباز خان کے قریب پہنچ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ تمہاری دنیا میں یہی ایک خوبی ہے شہباز خان، کہ ہر ایک کا مسئلہ نیا ہوتا ہے۔ تم لوگ اس لیے زندہ ہو کہ تمہارے درمیان یکسانیت نہیں ہے، ہر دل ایک نئے در سے آشنا ہے، ہر آنکھ میں نئے آنسو ہیں۔ عجیب ہے تمہاری دنیا، عجیب ہے۔ اور میں چونک پڑا، یہ یوسف عبران بول رہا تھا۔ طالوت اپنی شخصیت کے لبادے سے جھانک رہا تھا، شاید وہ جذباتی ہو گیا تھا، چنانچہ میں جلدی سے اس کے قریب پہنچ گیا اور وہ مجھے دیکھ کر سنبھل گیا۔ تب اس نے بوڑھے کے کندھے کو تھپتھپاتے ہوئے کہا، انتقام کی پیاسی آنکھوں میں آنسو نہیں، آگ ہوتی ہے خان بابا۔ تم کبھی ہمیں اپنی اولاد نہیں سمجھ سکتے، لیکن ہم نے تمہیں بابا کہا ہے، ہم قول نبھائیں گے۔ یہ میری آنکھوں کے آخری آنسو تھے میرے بچوں، میں نے انہیں بھی گرا دیا، اب تم صرف ان آنکھوں کو شعلے برساتے دیکھو گے۔ صرف شعلے آؤ، بوڑھے نے کہا، گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ ہم نے بھی اپنے گھوڑے اس کے پیچھے دوڑا دیے۔ شہباز خان نے کھیتوں کی پرواہ بھی نہیں کی تھی، اس نے اپنا گھوڑا کھیتوں میں ڈال دیا۔ ہم نے بھی مجبوراً اس کی تکلیف کی، حالانکہ لہلاتے ہوئے کھیت رونتنے سے کوفت ہو رہی تھی، اور پھر اسی وقت برف باری شروع ہو گئی، برف کے ذرات تیز سے گرنے لگے۔ اس موسم نے طالوت کو بہت متاثر کیا تھا، چنانچہ اس نے گھوڑے کی رفتار سست کر دی۔ بوڑھا خان ہم سے بہت آگے نکل گیا تھا۔ طالوت، میں نے اپنے گھوڑے کی لگامیں کھینچ کر اسے آواز دی اور وہ میرے قریب پہنچ گیا۔ آؤ، شہباز خان آگے نکل چکا ہے۔ یار، موسم بڑا خوبصورت ہے، طالوت نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں، لیکن حالات خوبصورت نہیں ہیں، ہم موسم سے لطف اندوز نہیں ہو سکتے۔ خیر، پھر صحیح، طالوت نے گھوڑے کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ ہم نے رفتار تیز کر دی۔ چند ساتھ کے بعد ہم نے بوڑھے شہباز کو جا لیا، وہ پیچھے مڑے بغیر آگے بڑھ رہا تھا۔ برف باری شروع ہونے کی وجہ سے بستی کے لوگ گھروں میں جا گھسے تھے، صرف اکا دکا آدمی جلدی جلدی گھروں کی طرف جاتے ہوئے نظر آتے تھے۔ شہباز کا رخ اس بڑی عمارت کی طرف تھا جس پر کہہ بہانے کی سرائے کا بورڈ لگا تھا۔ سرائے کے باہر ایک چوڑا سائبان موجود تھا جس پر گھوڑے باندھنے کی جگہ بنی تھی۔ ہم لوگ اپنے گھوڑے سائبان کے نیچے لے گئے، پھر شہباز خان گھوڑے سے نیچے اتر گیا۔ اس نے اپنے گھوڑے کو باندھا، ہم لوگ اس کی تکلیف کر رہے تھے۔ بوڑھے خان نے اپنے کلہ کے سافے کو داڑھی سے لپیٹ لیا۔ اس سے اس کا چہرہ کافی حد تک ڈھک گیا تھا۔ پھر اس نے زین کے ہولسٹر سے رائفل کھینچی، پستول کی پیٹی اس کی کمر سے بندھی ہوئی تھی، ہم نے اپنی رائفلیں بھی ساتھ لے لی۔ اس کے بعد ہم سرائے کے دروازے سے اندر داخل ہو گئے۔ ایک بہت بڑا ہال تھا جس میں لکڑی کی بے ہنگم کرسیاں اور میزیں پڑی تھی، ان کے گرد بے شمار خوش فکرے بیٹھے کہوے سے شغل کر رہے تھے، تندرست و توانا، خوبصورت خطرناک چہرے والے، کہہ کے ابل رہے تھے۔ سب ایک دوسرے سے بے نیاز تھے، کھڑکیاں چاروں طرف سے کھول دی گئی تھیں اور ان سے باہر کی فضا صاف نظر آ رہی تھی۔ کبھی کبھی ہوا کے کسی شدید جھونکے کے ساتھ برف کی فوار اندر بھی آ جاتی تھی، چہرے پر ننھی منی کنکریوں کی بارش ہو جاتی۔ اندر کا موسم بھی کافی خنک تھا اور اس کی خنکی میں کافی کی خوشبو شامل ہو کر عجیب لطف دے رہی تھی۔ ہمارے اندر دال ہوتے ہی ایک دم ہوشی چھا گئی، لوگ ہمیں غور سے دیکھ رہے تھے، لیکن شہباز خان سب سے بے نیاز کوئی خالی میز تلاش کر رہا تھا۔
پھر اس نے ایک میز منتخب کی، اس کی طرف چل پڑا، ہم بھی اس کے ساتھ تھے۔ پھر ایک کھڑکی کے نزدیک کی حالی میز پر ہم بیٹھ گئے۔ کرسی پر بیٹھنے کے بعد ہم نے چاروں سیمت نگاہیں دوڑائیں، خاموشی ابھی تک طاری تھی۔ ہال میں بیٹھے ہوئے لوگ سارے لوگ ہی مسلح تھے، تقریباً سبھی کی کمر سے پستول کی پیٹی لٹک رہی تھی اور ان میں مختلف سائز کے پستول تھے۔ بہت سے لوگوں کے پاس رائفلیں بھی تھیں، گویا ہتھیار یہاں عام تھے۔ ہم نے اپنی رائفلیں اپنے قریب رکھ لیں۔ اس وقت میں نے طالوت کی ہلکی سی آواز سنی، رسم۔ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، لیکن طالوت نے اتنے دھیمے لہجے میں کوئی بات کی کہ میں سن نہیں سکا۔ بڑا شہباز خان حال میں نگاہیں دوڑا رہا تھا اور ہمارے تو متوجہ نہیں تھا۔ پھر طالوت خاموش ہو گیا۔ میں نے اسے اشارے سے پوچھا وہ راسم کو کیا ہدایت دے رہا تھا، اور اس نے لاپرواہی سے گردن ہلا دی۔ بہرحال میں مشکوک ہو گیا تھا، نہ جانے طالوت راسم کو کیا ہدایت دی تھی۔ کیا بات ہے خان بابا، خاموش کیوں ہو؟ چند منٹ کے بعد طالوت نے پوچھا۔ وہ بوڑھا چونکا ہماری طرف متوجہ ہو گیا۔ میں دولت خان کے آدمی کو تلاش کر رہا ہوں، وہ ان میں کوئی ہے، لیکن اس خنزیر تو ریس کو میں پہچان رہا ہوں، وہ جو بوڑھا ہو چکا ہے لیکن آج بھی جوانوں کے سے انداز میں بیٹھا ہے۔ شہباز خان نے کینہ توز نگاہوں سے ایک طرف دیکھتے ہوئے کہا، کون سا ہے؟ وہ جس نے اپنی کلا کا ترا 1 فٹ اونچا کر رکھا ہے۔ اور ہم نے ایک تندرست و توانا بوڑھے کو دیکھا جس کے چوڑے چہرے پر زخم کا گہرا نشان تھا۔ بوڑھا شکل اور آنکھوں سے کافی خونخوار معلوم ہوتا تھا۔ خوب، تو پہلے تم اسے مارو خان بابا۔ طالوت نے کہا، نہیں، میں اس چھچورے پر اس وقت تک ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا جب تک وہ میرے مقابل نہ آئے۔ میں تو اس گلباغ خان سے معلوم کروں گا کہ میرے بیٹے کو کس نے قتل کیا۔ تو کیا وہ اس کے بارے میں جانتا ہوگا؟ اس کے علاوہ اور کون جانے گا؟ شہباز خان نے دانت پیستے ہوگا، کیا وہ ان لوگوں میں موجود ہے؟ نہیں، وہ اندر ہوگا۔ طالوت نے گردن لائی اور اسی وقت ایک بوڑھا بیرا ہمارے پاس آ گیا۔ کیا وہ پینا ہے خان؟ لاؤ، شہباز خان نے بھاری آواز میں کہا۔ کون سی بستی سے آئے ہو؟ تمہاری شکلیں ہمارے لیے اجنبی ہیں، بیرے نے کہا، اور شہباز خان بھویں اٹھا کر اسے دیکھنے لگا۔ کیا کہوے کہ پیسوں کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے؟ اس نے خونخوار لہجے میں کہا، اجنبی لوگوں کے بارے میں ہم ضرور معلوم کرتے ہیں۔ بیرے نے برا سا منہ بنا کر کہا، کیوں؟ وہ چور دولت خان کسی سے خوفزدہ ہے کیا؟ شہباز خان نے کہا اور بیرا چونکوں سے گھورنے لگا۔ ہاں میں جانتا ہوں تم دولت خان کے کتے ہو اور اسی کے اشارے پر دم ہلاتے ہو۔ شہباز خان نے حقارت سے کہا، یہ گلباغ خان کا حکم ہے۔ وہ بغیرت بھی اب حکم دینے کے قابل ہو گیا؟ کیوں نہ ہو، اس نے دولت خان کو لڑکی پیش کی ہے۔ بیرا آگ کی طرح سرخ ہو گیا تھا، پھر وہ خاموشی سے مڑا واپس چلا گیا۔ شہباز خان تیکھی نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا، اس کے ہونٹوں پر عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ اب وہ چوہا بل سے نکل آئے گا۔ اس نے مسکراتے ہوئے ہم دونوں کی طرف دیکھا اور اپنے پستول کے دستے پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری۔ باہر برف اور زور سے پڑنے لگی تھی اور میں سوچ رہا تھا کہ اب یہ سفید برف خون سے رنگین ہو جائے گی، ہنگامہ ضرور ہوگا۔ اور میرا خیال غلط نہ تھا۔ حال کے ایک دروازے سے جس میں بیرا داخل ہوا تھا، ایک میلے رنگ کا خوفناک شکل والا آدمی باہر آیا۔ اس کے پیچھے 2 مسلح جوان تھے اور بیرا اس کے ساتھ تھا۔ باہر نکل کے اس نے چاروں طرف نگاہیں دوڑائیں اور بیرے نے انگلی سے ہماری طرف اشارہ کر دیا۔ عارف، طالوت نے پکارا۔ ہاں، سمجھ جاؤ، کسی قسم کا خوف محسوس مت کرو۔ میں نے اسے کوئی جواب نہیں دیا اور خاموشی سے آنے والوں کو دیکھنے لگا۔ شہباز خان اسی طرح گردن اکڑائے بیٹھا تھا۔ پھر اس کے منہ سے گراہٹ نکلی، آؤ چور، آؤ بے غیرت۔ گلباغ خان اپنے آدمیوں کے ساتھ ہمارے سامنے پہنچ گیا۔ وہ خونخوار نظروں سے ہمیں دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے پھنکارتی ہوئی آواز میں کہا، کھڑے ہو جاؤ۔ او بے غیرت، تیری گردن آج بھی نہیں جھکی؟ آج بھی تجھے احساس نہیں ہوا کہ تو نے اپنی پھوپھی دولت خان کو پیش کر کے اپنے باپ دادا کی غیرت مٹا دی ہے؟ شہباز خان نے زور سے کہا، کھڑے ہو جاؤ گلباغ خان گرجا۔ اس وقت حال کے سارے لوگ ہمارے متوجہ تھے۔ میں ایک بغیرت کی بات نہیں مانتا، شہباز خان نے کہا۔ دوسرے لمحے گلباغ خان نے پستول نکال لیا، پھر وہ اپنے آدمی کی طرف رک کر کے بولا، اسے کھڑا کرو۔ رک جاؤ۔ طالوت نے ایک ہاتھ اٹھا کر دونوں آدمیوں کو روکا جو بڑے وحشیانہ انداز میں آگے بڑھے تھے، اور دونوں ٹھٹک گئے۔ ان کے چہرے پر عجیب سے تاثرات پیدا ہو گئے۔ یہ بات صرف میں نے محسوس کی تھی کہ وہ اپنی مرضی سے نہیں رکے تھے، کوئی غیر مرئی قوت ان پر مسلط ہو گئی تھی۔ اسے کھڑا کرو، گلباغ خان دونوں کی طرف دیکھ کر دھاڑا۔ ہم ایسا نہیں کر سکتے خان، وہ دونوں بے یک وقت بولے، اور ان کی آنکھیں حیرت سے کھل گئیں۔ انہیں شاید احساس ہو گیا تھا کہ یہ جملے ان کی مرضی سے ان کے منہ سے نہیں نکلے۔ کیوں گلباغ خان گرجا؟ کیونکہ تم سچ مچ بے غیرت ہو، وہ پھر اسی انداز میں بولے۔ او خنزیر کے بچوں، نمک حراموں، تمہاری یہ جرت، تم سے تو میں بعد میں نپٹ لوں گا، دیکھ لوں گا تمہیں بھی۔ گلباغ خان نے ان میں سے ایک کے لات ماری اور لڑک گیا، دوسرے کے منہ پر اس نے پستول والا ہاتھ مارا تھا، اس کی پیشانی کی کھال پھٹ گئی اور خون بہہ نکلا۔ وہ بھی گر پڑا تھا اور ان دونوں نے اٹھنے کی کوشش بھی نہیں کی۔ تب شہباز خان کھڑا ہو گیا، اس نے مجمع کی طرف رخ کر کے کہا، کچی سرائے کے جوانوں، کیا تمہیں یہ بات معلوم ہے کہ گلباغ خان نے دولت خان کی محبت کیسے حاصل کی؟ اس نے اپنے باپ کی بہن دولت خان کو پیش کی تھی، کم عمر لڑکی بغیر نکاح کے دولت خان کی حرم میں داخل ہوئی تھی اور گلباغ خان اسی کی بدولت عزت دار بنا۔ او کتے، میں تجھے فنا کر دوں گا۔ گلباغ خان نے پستول کا رخ شہباز کی طرف کر کے ٹریگر دبا دیا۔ شہباز خان پھرتی سے ایک طرف ہٹ گیا، لیکن گلباغ خان کے پستول سے گولی ہی کہاں نکلی تھی،
نہ کوئی دھماکہ ہوا تھا، شاید پستول حالی تھا۔ تیرا پستول حالی ہو چکا گلباغ، ایسے کھلونے غیرت داروں کے ہاتھوں میں اچھے لگتے ہیں۔ اب میں تجھے بتاؤں گا کہ میں کون ہوں۔